Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 4, lecture number 11, Suratul Ali Imran, ayat number 109. 1010 से आज हम सूरतुल आली इमरान का लेक्चर स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम इसकी ट्रांसलेशन और तफसीरुल कुरान को डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन आमीन आमीन। कुंतुम तुम हो खैरा बेहतरीन उम्मतिन उम्मत उखरिजत भेजी गई है लिन्नासी लोगों के लिए तअमुरूना जो के हुक्म देते हैं बिल मारूफी अच्छे कामों का व तन्हौना और मना करते हैं अनिल मुनकरी बुरे कामों से वो तुमिनूना और ईमान लाते हैं बिल्लाही अल्लाह पर वलौ आमना और अगर ईमान ले आते अहलल किताबी अहले किताब लकान खैरुल लहुम तो इनके लिए भी बेहतर था, इनके लिए ज्यादा बेहतर था। मिनहुम इनमें से मिनहुमुल मुमिनूना इनमें से ईमान वाले व अक्सरुहुम और इनमें से अक्सर फासिकून नाफरमान हैं। तुम सबसे अच्छी बेहतरीन उम्मत हो, वो उम्मत जो लोगों के लिए ज़ाहिर की गई है कि लोगों को नेक कामों का हुक्म देते हैं, नेकियों का हुक्म देते हैं, अच्छे कामों के बारे में बताते हैं, बुरी आदतों से बुरी बातों से रोकते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान लाते हैं। और अगर अहले किताब ईमान ले आते तो इनके लिए भी ज़्यादा अच्छा होता। ठीक है। वलो आमना अहलुल किताबी और अगर अहले किताब भी ईमान ले आते। अहले किताब कौन है? अहले किताब ईसाई और यहूदी और ज़बूर के मानने वाले। इनको कहा गया है कि अगर अहले किताब भी ईमान ले आते तो इनके लिए ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि इनकी किताबों में पहले से बयान किया गया था कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस होने वाले हैं। उनमें ये क्वालिटीज़ पाई जाएंगी, उनकी ये खूबियाँ होंगी और वो आखिरी नबी उज़ ज़मां होंगे। ता क़यामत तक के लिए उनकी ही इत्तबा बेहद ज़रूरी है, उनकी इत्तबा की जाएगी तो ही ज़रिए नजात है। मिनहुल मुमिनूना व अक्सरुहुमुल फासिकून और इनमें से बहुत से ईमान वाले हैं, लेकिन इनमें से ज्यादा ऐसे भी हैं जो कि नाफरमान हैं। अब यहाँ पे मुसलमानों को, जैसे कि पिछली आयत में हमने डिस्कस किया था कि कहा गया था कि आपने साबित कदम रहना है, तकवा और परहेजगारी इख्तियार करनी है, अमर बिल मारूफी व नही अनिल मुनकर पे अमल करना है। मीन्स के लोगों को नेकी का हुक्म देना है, बुरे कामों से बचने का कहना है। इसी तरीके से इस आयत में भी यहाँ पे बताया गया है कि सबसे बेहतरीन जो उम्मत है, उम्मत मुसलमा का जिसको खिताब दिया गया है, वो कौन सी उम्मत है? जो कि उनकी सबसे बड़ी खुसूसियत ये है कि वो अमर बिल मारूफी व नही अनिल मुनकर पर अमल करते हैं। ठीक है, अमल करते हैं और वो क्या करते हैं कि जो लोगों को नेक कामों का हुक्म देते हैं, लोगों से कहते हैं, खुद भी अच्छे काम करते हैं और लोगों को भी अच्छे काम करने का कहते हैं। अच्छे कामों में क्या है? हमारी ज़िंदगी गुज़ारने के तरीके भी आ जाते हैं कि किस तरीके से हमने ज़िंदगी गुज़ारनी है, लोगों के साथ अच्छा सलूक करना है, लोगों के साथ रहन-सहन में, लोगों के साथ बातचीत में, लोगों के साथ इख़्लाक़ में, लोगों के साथ मुआमलात में, इन तमाम चीज़ों में लोगों के साथ अच्छा सलूक करना है। ठीक है? उम्मत मुहम्मदिया की यहाँ पे फ़ज़ीलत बयान की गई है कि लोगों को नेकी का हुक्म देते हैं और बुरे कामों से बचने का कहते हैं। इस उम्मत की फ़ज़ीलत की एक बड़ी दलील ये भी है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले हैं। जिस तरीके से नबी आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मखलूक के सरदार और तमाम नबियों से अफ़ज़ल हैं, इसी तरह से आपकी उम्मत भी तमाम कौमों और उम्मतों से अफ़ज़ल और बरतर है। जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अफ़ज़ल या उनकी फ़ज़ीलत को कहा गया है कि ये सबसे बेहतर है, इनकी बर्तरी को बयान कर दिया गया है, इसी तरीके से इनकी उम्मत को भी फ़ज़ीलत दी गई है। इस आयत में बताया गया खैरा उम्मतिन, ठीक है? खैरा उम्मतिन बेहतरीन उम्मत
کون سی بہترین امت ہے؟ اس میں ان کی صفات بیان کی گئی ہیں. ٹوٹل یہاں پہ 3 صفات بیان کی گئی ہیں. تأمرون بالمعروف، لوگوں کو نیک کاموں کا حکم دیتے ہیں. تنہون عن المنکر، اور برے کاموں سے منع کرتے ہیں. تؤمنون باللہ، یعنی اللہ رب العزت پر ایمان رکھتے ہیں. اور یہاں پہ نیکیوں کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، اس میں زبان، ہاتھ، قلم، تلوار، یہ سب چیزیں شامل ہو جاتی ہیں. اگر لکھنے والا ہے، لکھاری ہے، جتنا اچھا لکھے گا، لوگوں کو نیکی کے کاموں کی طرف لے کے آئے گا، وہ اپنے قلم کا حق ادا کرے گا. ٹھیک ہے. اگر کوئی لکھنے والا ایسے لکھے، کوئی فحش چیزیں لکھے، کوئی ایسی چیزیں لکھے جس سے لوگوں میں جو ہے نا امیدی پیدا ہو، لوگوں میں ایسی چیزیں پیدا ہوں کہ لوگ اپنے آپ سے بیزار ہو جائیں، یا جو چیزیں اسلام کے خلاف جا رہی ہیں ایسی چیزیں لکھے گا، تو وہ ان لوگوں میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. اس لیے قلم، ہاتھ، زبان، تلوار، یہ تمام چیزیں شامل ہیں. لوگوں کو خود بھی نیکیوں پہ عمل کرنا ہے اور لوگوں کو بھی کہنا ہے. برے کاموں سے خود بھی بچنا ہے اور لوگوں کو بھی کہنا ہے کہ آپ نے برے کاموں سے بچنا ہے. اب یہاں پہ اہل کتاب سے بھی کہا گیا ہے کہ آپ اہل کتاب جو ہیں وہ بھی اگر آخری کتاب اور آخری شریعت پر ایمان لے آئیں اور نبی برحق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق کر لیں، جس کو تورات اور انجیل میں لکھا ہوا وہ صاف پاتے ہیں، صاف لکھا ہوا پاتے ہیں، تو بلا شبہ وہ بھی انہی لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں جو کہ خیر امت، بہترین امت کا لقب جن لوگوں کو ملا ہے، یہ لوگ اہل الکتابی ان لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں. اہل الکتاب لکان خیر لہم، یہ لوگ اہل کتاب بھی بہترین لوگوں میں شامل ہو سکتے ہیں اگر یہ آخر الزماں محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتاب اور آخری شریعت پر ایمان لے آئیں. لن یضروکم، ہرگز نہیں بگاڑ سکیں گے، ہرگز نہیں خراب کر سکیں گے، الا سوائے اذن، تکلیف دینا یا ستانا. وہ آپ کو ہرگز کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے مگر تھوڑی سی خفیف سی اذیت اور ستا سکتے ہیں. وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ، اور اگر آپ ان سے لڑیں، یولوکم، وہ تمہیں پیٹھ پھیر کے دکھائیں گے، یولوکم، وہ پیٹھ پھیریں گے، ادبارہ، پیٹھ، وہ مڑیں گے، پیٹھ پھیریں گے، ادبارہ، اپنی پیٹھ، ثم پھر لا ینصرون، ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. ضربت، ان پہ ڈال دی گئی ہے، ان پہ چسپاں کر دی گئی ہے، ان کے سامنے ان پہ عیاں کر دی گئی ہے، ظاہر کر دی گئی ہے، صاف دکھا دی گئی ہے. ضربت، ڈال دی گئی، ظاہر کر دی گئی، علیہم، ان پر، ذلت، ذلت، اینما ثقفوا، جہاں کہیں بھی وہ پائے جائیں گے، اللہ سوائے بحبل من اللہ، بحبل من اللہ، اللہ تعالیٰ کے وعدے کے سوا، وحبل، اور وعدہ، من الناس، لوگوں سے، وباء، اور وہ لوٹیں گے، بغضب، غضب کے ساتھ، من اللہ، اللہ کے غضب کے ساتھ وہ تمام لوگ لوٹیں گے. وضربت، اور ڈال دی گئی، علیہم، ان پر، مسکنت، محتاجی، اور ان پر محتاجی بھی ڈال دی گئی، مسکنت، اور ان پر ڈال دی گئی محتاجی، ذالکا، یہ کہ، بما، جو، عصب و کانو، کرتے تھے گناہ کے کام، کرتے تھے وہ گناہ کے، بما، جو، عصوا، کرتے تھے، عصوا، گناہ کے کام، بکان، اور وہ تھے، یعتدون، حد سے زیادہ بڑھ جانے والے، حد سے زیادہ نافرمانی کرنے والے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے، لیسو، ہرگز نہیں، یہ، ہاں جی، یہاں پہ مجھے لگتا ہے میں نے تھوڑا سا چھوڑ دیا. وضربت، اور ڈال دیے، علیہم، ان پر، مسکنت، محتاجی، ذالکا، یہ، بانہم، کہ وہ کانو تھے، یکفرون، انکار کرنے والے. یہ میں یہاں سے تھوڑا سا اسکپ کر گئی تھی کہ وہ انکار کرنے والے تھے اللہ تعالیٰ کی آیات کا، بآیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیات کا، ویقتلون الانبیاء، اور وہ قتل کرتے تھے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو، بغیر حق، نہ حق قتل کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں، جیسا کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا تھا کہ عربک کے بھی کچھ ایسے ورڈز ہوتے ہیں جو کہ بالکل اردو کے ساتھ مل رہے ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں زیادہ مشکل نہیں ہوتی عربی زبان سیکھنے میں. بغیر، بغیر ہم یوز کرتے ہیں نا بغیر نہیں کے لیے، بغیر حق، ناحق قتل کیا کرتے تھے. وَيَقْتُلُونَ، قتل کا ورڈ ہم یوز کرتے ہیں نا، اردو زبان میں بھی یوز کرتے ہیں اور یہاں پہ بھی یہی ہے
वो यक़्तुलूना, और वो कत्ल किया करते थे। यक़्तुलूना इसमें ज़्यादा लोगों को कत्ल करना है, अंबिया ज़्यादा अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात हो रही है। व यक़्तुलूना, और वो कत्ल किया करते थे अंबिया अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बिगैर हक़, नाहक, बिआयातिल्लाह, अल्लाह ताला की आयात, आयात उर्दू ज़ुबान में भी आयात हैं, अरबिक में भी आयातिल्लाह, बिआयातिल्लाह, अल्लाह ताला की आयात। ज़ालिका, ये बिमा जो के असव्वा, बीमा जो कि असव्वा, इन्होंने नाफरमानी की या गुनाह किया, वकानू, और वो थे यातदून, हद से ज्यादा बढ़ जाने वाले, अपने गुनाहों में हद से ज्यादा बढ़ जाने वाले। अब यहाँ पे उन लोगों की बात की जा रही है कि ए मुसलमानों, आप इत्मीनान रखिए कि ये यहूदे मदीना जो आपको तंग कर रहे हैं, आपके सख्त मुखालिफ हैं, और कितनी ही कोशिशें कर लें आपको नुकसान पहुंचाने की, मगर ये आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते, बिकॉज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को अपनी प्रोटेक्शन में दिया हुआ है, मुसलमानों की हिफाजत फरमाई हुई है। इसलिए उनसे कहा जा रहा है ये आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, और हर किस्म का अगर वो आपको कुछ भी नुकसान पहुंचाना चाहते हैं तो सिवाय जुबान दराजी के तुम्हारे खिलाफ वो या तो प्रोपेगेंडा करते रहेंगे, प्लानिंग्स करते रहेंगे, साजिशें करते रहेंगे, या वो आपके साथ जुबान दराजी करते रहेंगे, लेकिन वो हिम्मत करके कभी भी जंग के लिए तुम्हारे मुकाबले में आने की जुर्रत नहीं करेंगे। ठीक है, अगर वो जुर्रत करेंगे तो शिकस्त खाकर पीठ फेर के भागते हुए भाग निकलेंगे, और तुम्हारे मुकाबले में कभी नहीं ठहर सकेंगे। अगर मुकाबले के लिए आएंगे तो ठहर नहीं सकेंगे, और अगर कभी जो है वैसे तो उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी यही होगी कि वो आपसे मुकाबला ही ना करें। ठीक है, अगर मुकाबला करें तो वो आपसे कभी भी जीत नहीं सकते, बिकॉज अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो इस्लाम है वो बुलंद होकर रहने वाला है। और यहाँ पे ये बात की जा रही है, वो अहले मदीना यहूदी, ए मुसलमानों, आपको हरगिज कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, मगर जरा सी हल्का सा, यहाँ पे बात की जा रही है ना कि वो थोड़ी सी लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, वो आपको थोड़ी सी तकलीफ पहुंचा सकते हैं, किसके जरिए से? जुबान के जरिए से, इल्ला सिवाय अजन, खफीफ सी हल्की सी तकलीफ दे सकते हैं, किसके जरिए से? जुबान दराजी के जरिए से, जुबान से आपको बुरा भला कह दें या जो भी कह दें, तो ये चीज यहाँ पे बात की जा रही है। फिर जैसे कि मुसलमानों से कहा गया था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों से कहा था कि मुसलमान जो हैं वो गालिब आ जाएंगे, बेशक ये एक छोटी जमात होगी, लेकिन बड़ी बड़ी जमातों पर गालिब आ जाएंगे। तो इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कर दिखाया कि किस तरीके से मुसलमानों ने पूरी दुनिया को फतह कर लिया। अब यहाँ पे बात हो रही है, दुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु, अल्लाह ताला ने उन पर जिल्लत, मुहताजी डाल दी। जहाँ-जहाँ वो चलते गए, जहाँ-जहाँ वो भागते गए, उन पर ज़िल्लत, और क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत को झुटलाते थे, ठीक है? वो यकफुरूना, इनकार करते थे, बिआयातिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत का इनकार करते थे। जब उन पर तौरात नाज़िल की गई, उन्होंने कहा कि वो तौरात तो पहले वो कह रहे थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि अपने रब से दुआ कीजिए कि हमारे लिए ऐसी बुक नाज़िल करें जिसमें वाज़ेह तौर पर अहकामात मौजूद हों, और हम उसके अकॉर्डिंग अपनी ज़िंदगी गुज़ार सकें, अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें। लेकिन जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौरात की तख्तियाँ लेकर आए, तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने पीछे से बछड़े को अपना माबूद बना लिया, और उन्होंने जो थे बाकी तमाम लोगों से भी कहा कि आप भी इसी की इबादत कीजिए, और इसके अलावा जब तमाम अहकामात उनके सामने आए, उन्होंने कहा ये तो बहुत सख्ती वाली चीज़ें हैं, मीन्स कि हफ्ते के दिन शिकार नहीं करना, मछलियाँ नहीं पकड़नी, ये चीज़ें बहुत, अब हम इनको नहीं मानेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कहा कि वो लोग इसके अलावा भी बहुत से काम किया करते थे, वो यक़्तुलूनल अंबिया, उन्होंने बहुत से अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल किया था, उन्होंने नाहक अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल किया करते थे, जैसे हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे, और भी बहुत से अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उन्होंने नाहक कत्ल किया था। ठीक है? तो यहाँ पे ये बात की जा रही है कि वो अपनी नाफरमानी में हद से ज़्यादा बढ़ जाने वाले थे। इससे बड़ी बात क्या होगी कि वो अपनी नाफरमानी में अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाहक कत्ल कर दिया करते थे, अल्लाह ताला की आयत का इनकार किया करते थे। तो अल्लाह ताला ने फिर उन पे क्या चीज़ डाल दी? अल्लाह ताला ने उन पर ज़िल्लत और मोहताजी डाल दी।
ٹھیک ہے. اور وباء بغضب من اللہ, تو وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کی طرف لوٹے, اور اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرنے والے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو ناحق قتل کرنے والے, اللہ رب العزت کی نافرمانی میں حد سے زیادہ بڑھنے والوں کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے کہ انہیں ذلت اور گمراہی میں ڈال دیا جاتا ہے. لیسو سواء, نہیں ہے برابر, لیسو نہیں ہے, سواء برابر, من اہل الکتابی, اہل کتاب میں سے, امتن ایک جماعت, قائمتن. اب دیکھیں یہاں پہ پہلے بات ہوئی تھی اہل کتاب کی, جس میں ایسے لوگ تھے جو کہ اللہ رب العزت کی آیات کا انکار کرتے تھے اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کیا کرتے تھے, ناحق قتل کیا کرتے تھے, اپنی نافرمانی میں حد سے زیادہ بڑھنے والے تھے. لیکن یہاں پہ بات کی جا رہی ہے کہ 500 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. دیکھ کے یہ ہماری کہاوت ہے, یہ قرآن پاک میں نہیں ہے, لیکن یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ہر چیز برابر نہیں ہے. لیسو برابر نہیں ہے, لیسو نہیں ہے, سواء برابر, کوئی چیز برابر نہیں ہے. آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اہل کتاب میں بھی بہت سے لوگ اچھے ہیں. من اہل الکتابی, اہل کتاب میں سے, امتن ایک جماعت ایسی ہے, قائمتن جو کہ قائم کرتی ہے, یا جو کہ یتلونا وہ پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, آیات اللہ, اللہ رب العزت کی آیات کا. تورات کس کی کتاب ہے؟ اللہ رب العزت کی کتاب ہے. انجیل کس کی کتاب ہے؟ اللہ رب العزت کی کتاب ہے. اور اس میں جو احکامات ہیں وہ بھی آیتیں ہی ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ پڑھتے ہیں, اگر وہ پڑھتے ہیں تورات تو وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں, آیات اللہ, اللہ رب العزت کی آیات کا, اناء اللیل, رات کے وقت, تہجد میں, رات کے وقت, آدھی رات کو اٹھ کر وہ اپنی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. وہم, اور وہ, یسجدون, اور وہ سجدہ بھی کرتے ہیں. اب یہاں پہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جو کہ اچھے ہیں, جو کہ اللہ رب العزت کی ماننے والے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی کتاب کے سچے پکے فالوورز ہیں. اب ان کی بات کی جا رہی ہے کہ کچھ لوگ اتنے اچھے بھی ہیں, ان اہل کتاب میں سے اچھے لوگ بھی موجود ہیں ان میں. اور وہ کون ہیں؟ جو کہ اللہ رب العزت کی آیات کو پڑھتے ہیں, اور وہ کیا کرتے ہیں, کھڑے ہو جاتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں اللہ رب العزت کی آیات کا, اور رات کو اٹھ کے نمازیں پڑھتے ہیں اور سجدے بھی کرتے ہیں. یؤمنون, ایمان لاتے ہیں, باللہ, اللہ پر, اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, ان کا ایمان بڑا مضبوط ہے. والیوم الآخری, اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. ویأمرون, اور وہ حکم دیتے ہیں, بالمعروف, اچھے طریقے سے لوگوں کو وہ نیکی کا حکم دیتے ہیں. وَيَنْهَوْنَ, اور وہ روکتے ہیں, عَنِ الْمُنْكَرِ, برے کاموں سے. وَيُسَارِعُونَ, اور وہ بڑھنے والے ہیں, آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں, فی الخیرات, نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کے, آگے بڑھ کے جلدی سے حصہ لیتے ہیں. وَأُولَئِكَ, اور یہی لوگ ہیں, مِنَ الصَّالِحِينَ, جو کہ نیکوکار ہیں, اور یہی لوگ ہیں جو کہ سکسیسفل ہیں, جو کہ نیکوکار ہیں. وما, اور جو یہ فعلو کریں گے, من خیرن, کوئی نیکی, فلن یکفروہ, تو ہرگز اس کی ناقدری نہیں کی جائے گی. اور جو کوئی نیکی کرے گا تو اس کی ہرگز ناقدری نہیں کی جائے گی, اس کی نیکی کاؤنٹ ہوگی. چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہے, کسی کے رستے سے پتھر ہٹا دیا ہے, یا کسی کو ایک گھونٹ پانی پلا دیا ہے, کوئی چھوٹی سے چھوٹی بھی نیکی ہے, وہ کاؤنٹیبل ہے, اس کو گنا جائے گا, وہ ہرگز اس کی ناقدری نہیں کی جائے گی. واللہ, اور اللہ, علیم, جانتا ہے, بالمتقین, پرہیزگاروں کو. اللہ رب العزت کی ذات با علم ہے, علم رکھتی ہے, جانتی ہے, جو کہ نیکوکار ہیں, جو کہ متقین ہیں, جو کہ پرہیزگار ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جو کہ اہل کتاب میں, اہل کتاب بھی سارے برابر نہیں ہیں, مینس کے سارے جھٹلانے والے نہیں ہیں, ان میں سے ایسے بھی ہیں جو اللہ رب العزت کی آیات کو پڑھتے ہیں, آیات کو پڑھتے ہیں اور نمازیں بھی پڑھتے ہیں, سجدے بھی کرتے ہیں اللہ رب العزت پر, اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں, نیک کام کرتے ہیں, لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں, برے کاموں سے روکتے ہیں, اور نیک کاموں میں دوڑ دوڑ کے حصہ لیتے ہیں, بھاگ بھاگ کے حصہ لیتے ہیں. اور یہی لوگ ہیں جو کہ سکسیسفل ہیں, جو کہ کامیاب ہیں,
जो कि नेकोकार हैं, और जो कोई नेकी करेगा, छोटी सी नेकी करे, बड़ी नेकी करे, तो वो इससे हरगिज महरूम नहीं किया जाएगा कि उसको इसका रिवॉर्ड मिले। छोटी सी नेकी का भी उसको लाजमी रिवॉर्ड दिया जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास हर चीज का इल्म मौजूद है। किसी ने छोटी नेकी की है या बड़ी नेकी की है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास उसका इल्म है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जानता है मुत्तकीन लोगों को। किसी कौम की अच्छाई और बुराई का मेयार कौम की अक्सरियत होती है। ठीक है, अब यहाँ पे ये है कि अगर कोई किसी कौम में ज्यादा लोग बुराई करने वाले हों, लाइक अगर किसी जात की बात की जाए, कोई जात है, कोई एरिया है, कोई टाउन है, या कोई बहुत से लोग कहते हैं कि ये वाली कास्ट के लोग जो बहुत लड़ाके होते हैं, ये वाले नहीं लड़ाके, इस तरीके से बात करते हैं ना। मेजोरिटी को देखते हैं कि जिसमें मेजोरिटी जो काम कर रही होती है, तो लोग उनको ऐसा ही समझना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो अच्छाई और बुराई का मयार इसी चीज पर देखा जाता है कि अगर किसी खानदान में किसी के रिलेटिव्स ऐसे हैं, या कोई एरिया ऐसा है जहां पे लोग बहुत ज्यादा अच्छे लोग हैं, ठीक है, चाहे उसमें कोई बुरे लोग भी मौजूद हों, लेकिन अगर उसमें कुछ लोग अच्छे मौजूद होते हैं, तो लोग समझते हैं कि सारे के सारे लोग बहुत अच्छे हैं। और उनमें से अगर कोई बुरा काम कर भी ले, लोगों को वो नजर नहीं आता, लोगों को ये लग रहा होता है कि इनकी फैमिली में या इस एरिया में या इस टाउन में लोग अच्छे हैं, और अगर इसने कोई छोटी सी बुराई कर भी ली है, तो उसको इग्नोर कर दिया जाता है। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे ये बात की जा रही है कि हर कौम में क्योंकि अच्छाई और बुराई का मयार उसकी मेजोरिटी पर किया जाता है, तो इसलिए लोग भी यही समझते हैं कि जो अहले किताब हैं, अहले किताब में ज्यादा लोग अंबिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया करते थे, और लोगों का नाहक खून बहाया करते थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयत का इनकार किया करते थे, तो वो सारे के सारे ऐसे हैं। तो यहाँ पे ये चीज वाज़ेह की जा रही है सूरतुल आले इमरान की आयत नंबर 113 में, कि अहले किताब भी सारे बराबर नहीं है, लैसु सवाअन, तमाम लोग बराबर नहीं हैं। उनमें से बहुत से लोग ऐसे हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयत को पढ़ते हैं, और वो सजूद भी करते हैं, और वो रात भर इबादत भी करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत पर ईमान लाने वाले भी हैं, जो में आखिरत पर ईमान लाने वाले भी हैं, लोगों को नेकी का हुक्म देने वाले भी हैं, और बुराई से रोकने वाले भी हैं, नेकी के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाले भी हैं, और ये लोग नेक भी हैं। और अगर इनमें से भी कोई नेकी करेगा ना, तो उसकी नेकी की नाकदरी नहीं की जाएगी, बल्कि उसकी नेकी भी काउंटेबल होगी, उसको भी गिना जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतरीन इल्म रखने वाली जात है, और मुत्तकीन परहेजगार लोगों को जानने वाली जात है। और यहाँ पे बात हुई है वउलाइका मिनस सालिहीन, वउलाइका, और यही लोग हैं, मिनस सालिहीन, जो कि नेकोकार हैं, सालिहीन हैं। तो कुरान करीम जिन जिन लोगों को साले करार देता है, उनकी क्या क्या क्वालिटीज हो सकती हैं, कि वो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं, वो कुरान की तिलावत करते हैं, नमाज तहज्जुद पढ़ते हैं, ठीक है, रात को उठकर, अना अल्लैली, रात को उठकर वो इबादत करते हैं, मीन्स के इसमें तहज्जुद की नमाज पढ़ना आ गया है। अमर बिल मारूफी व नही अनिल मुनकर, लोगों को नेकी का हुक्म देते हैं, अपनी जुबान को बंद नहीं रखते, जहां वो लोगों को देखते हैं कि यहाँ पे गलत काम हो रहा है, वो लाजमी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, और इसी तरीके से नेकी के कामों में बड़े शौक से बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और यही लोग हैं जो कि सालिहीन हैं। यहाँ पे सालिहीन की क्वालिटीज बताई गई हैं, टोटल 4 क्वालिटीज बयान की गई हैं। सबसे पहली क्वालिटी क्या है? अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखना। सेकंड, तिलावत करना और नमाजें अदा करना, तहज्जुद की नमाज भी इसमें आ जाती है। फिर क्या है? नंबर थर्ड है अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का दरस देते हैं। युसारिऊन फिल खैरात, नेकी के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, नेकी के कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा इस तरीके से भी लेती हैं, लोगों को नेकी के कामों के लिए इनवाइट करते हैं, लोगों को बताते हैं कि ये चीज जो है अगर आप करेंगे तो आपकी जो है जिंदगी बेहतर हो जाएगी, क्योंकि हमारी ये जिंदगी 4 दिन की जिंदगी है, इसके बाद हमारे पास आखिरत की जिंदगी होगी, उसके लिए हमें क्या क्या अमाल करने चाहिए। ठीक है, और अगर अपना कभी पैसा लगाते हैं तो नेकी के कामों में लगाते हैं, किस तरीके से लगाते हैं कि एक हाथ से देते हैं तो दूसरे हाथ को पता भी नहीं चलता। ठीक है, और यही लोग हैं जो कि सालिहीन हैं। इन्नल्लज़ीना, और जो लोग, जिन लोगों ने काफरू, इनकार किया, लन लन हरगिज नहीं, तुगनिया, काम आएंगे इनके, अनहुम,
ان کے اموالہم ان کے مال ولا اولادہم اور نہ ہی ان کی اولاد من اللہ اللہ کے شیئا کچھ بھی واولئک اور یہی لوگ ہیں اصحاب النار دوزخ والے ہم فیہا خالدون اور وہ اس میں ہمیشہ کے لیے رہیں گے. ٹھیک ہے. اور جن لوگوں نے کفر کیا انکار کیا ہرگز ان کا مال ان کے کام نہیں آئے گا. ڈھیروں ڈھیر مال جمع کرتے جائیں اور حرام کی کمائی کو جمع کرتے جائیں اپنی اولاد کے پیٹوں میں اس کو بھرتے جائیں نہ تو ان کی اولاد ان کے کوئی کام آ سکے گی نہ ہی ان کا مال ان کے کوئی کام آ سکے گا اور یہی لوگ ہیں جو کہ آگ میں ہمیشہ کے لیے رہیں گے. مثال ما ينفقون جو لوگ خرچ کرتے ہیں فی هذه الدنیا فی هذه الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کے لیے جو لوگ خرچ کر رہے ہیں ان کی مثال ایسے ہے کماسلی جیسے ریحن ہوا چلے فیہا اس میں سرن سردی ہو. ٹھیک ہے. فیہا اس میں سرن سردی ہو یا پھر اس میں بگولا ہو. ٹھیک ہے. اسقابت وہ جا لگے حرسن کھیتی کو قومن دوسری اسقابت جا لگے حرسن کھیتی کو قومن قوم کی ظلموں جن لوگوں نے اپنے اوپر ظلم کیا انفسہم اپنے اوپر فاہلکتہ پھر اس کو ہلاکت میں ڈال دیا وما ظلمہم اللہ اور اللہ ظلم نہیں کرتا ان لوگوں پر. اللہ تعالیٰ بغیر وجہ کے کسی پر ظلم نہیں کرتا. ولیکن اور لیکن انفسہم یہ لوگ یظلمون خود پر خود سے ظلم کرتے ہیں. جو لوگ دنیا کی زندگی کو اپنی تمام متاع کل سمجھتے ہیں ان لوگوں کی یہاں پہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ جو کافر لوگ ہیں سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا مال ہمیشہ کے لیے رہ جائے گا اور مال کے لیے مال لینے کے لیے تھوڑے سے پیسے لینے کے لیے اللہ تعالیٰ کی آیات کو بیچ ڈالتے ہیں اس کے معنی اور مفہوم کو بدل ڈالتے ہیں. نہ تو ان کی اولاد ان کے کام آئے گی نہ ہی ان کا مال ان کے کام آئے گا. ان کے یہاں پہ قرآن پاک نے کتنی بہترین اگزامپل دی ہے. بہترین اگزامپل اس طرح سے دی ہے مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. یعنی جو کچھ خرچ کرتے ہیں دنیا میں زندگی میں ان کی حالت اس طرح سے ہے جیسے کہ ایک تیز ہوا ہو جس میں تیز سردی ہو. ٹھیک ہے. سرن سردی ہو اسقابت اور وہ جا لگے ایسے لوگوں کی انہوں نے کھیتی بہت بڑا ان کا باغ ہے یا کھیتی ہے لیکن اتنی تیزی سردی بہت زیادہ ہے تیز ہوا چل رہی ہے اور وہ تیز ہوا ان کے سارے کھیت کو تباہ کر دے. ٹھیک ہے. ان کی ساری کھیتی کو تباہ کر دے تو اس طریقے سے ان کا وہ ساری کھیتی تباہ ہو جائے گی برباد ہو جائے گی لیکن اللہ تعالیٰ ان پر کوئی ظلم نہیں کرتا. وہ خود پر خود ہی ظلم کر رہے ہیں. مینس کے آخرت کی کھیتی اپنے ہاتھوں سے ہی انہوں نے دنیا کی زندگی کو خراب کر دیا. دنیا کی زندگی کو چند دن کی زندگی کو انہوں نے خود کو ہلاکت میں ڈال لیا. تو یہاں پہ دنیاوی زندگی کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ دنیاوی زندگی میں ان کی مثال ایسی ہے کہ وہ جمع جو کرتے جا رہے ہیں زیادہ سے زیادہ اس کو سٹور کرتے جا رہے ہیں لیکن سٹور کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ یہ چیزیں ان کے آخرت میں کام نہیں آئیں گی. آخرت میں وہ خالی ہاتھ ہوں گے. تو ان کی اگزامپل بھی یہاں پہ دی جا رہی ہے کہ آخرت میں وہ ایسے ہوں گے خالی ہاتھ جیسے کہ ان کی جو کھیتی بنی بنائی تمام متاع جو ہے اس کے اوپر اتنی زور سے آندھی آئے اس کو تباہ کر دے یا پھر کوئی ایسا وہ آندھی یا سردی سے وہ تیز بارش آئے اور اس کو تباہ کر دے. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تتخذوا نہ ٹھہراؤ بطانتاً دوست من دونکم سوائے اپنے لا یعلونکم وہ کمی نہیں کرتے خبالہ خرابے کی. اے ایمان والو اپنے سوا کسی کو بھی اپنا دوست نہ بناؤ جو کہ فساد کرنے والے ہوں. فدو اور وہ چاہتے ہیں ما عنتم کہ تم تکلیف پاؤ قد بدت البغضاء البتہ ظاہر ہو چکی ہے من افواہہم ان کے منہ میں سے وما تخفی اور چھپا ہوا ہے صدورہم ان کے سینے میں اکبر وہ زیادہ بڑا ہے. قد بینا الآیات اللہ تعالیٰ واضح کر کے بیان کر دیتا ہے آپ کے لیے نشانیاں ان کنتم تعقلون اگر تم عقل رکھتے ہو. ہا انتم
हाँ अंतुम सुन लो तुम, उलाई वो लोग तुहिब्बूना तुम्हें दोस्त रखते हैं, वला युहिब्बूनकुम और वो नहीं दोस्त रखते तुम्हें, ऊपर से आपको दोस्त रख रहे हैं आपको दिखाने के लिए, ताकि आपकी बातें आपसे पूछ के तो वो कफार को बता सकें, वो आपके दोस्त नहीं, वो मुनाफिक हैं। हाँ अंतुम, वो आपको रखते हैं, सुन लीजिए, हाँ अंतुम आप सुन लीजिए, उलाई वो लोग तुहिब्बूना जिन्हें आप दोस्त रखते हैं, वला युहिब्बूनकुम वो आपको दोस्त नहीं रखते, वो तुमिनूना और तुम ईमान रखते हो, बिल किताबी किताब पर, कुल्ली ही सब के सब, वाइजा और जब लकूकुम वो तुमसे मिलते हैं, कौलू आमन्ना वो कहते हैं हम ईमान लाए, वाइजा खलू और जब वो अकेले होते हैं, अज्जू अलैकुमुल अनामिना मिनल गैज़, अनामिला मिनल गैज़ और वो अपनी उंगलियों को मरोड़ते हैं, काटते हैं गुस्से से, मिनल गैज़ गुस्से से, कुल कह दीजिए मूतू तुम मर जाओ बिगैज़िकुम अपने गुस्से में। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अलीमुन इल्म रखने वाला है, बिज़ाति सुदूर सीने में छुपी हुई तमाम की तमाम बातों को अल्लाह ताला जानता है। इन तमसस्कुम अगर तुम्हें पहुंचे हसनतुन कोई भलाई, तसुहुम इन्हें बुरी लगती है, व इन तुसिबकुम और अगर तुम्हें कोई पहुंचे सय्यतुन कोई बुराई, यफ़रहू तो वो खुश हो जाते हैं, वो आपके ऐसे वेल विशर हैं, ऐसे आपके दोस्त हैं कि जब उन्हें पता चलता है कि आपके साथ कोई बुराई पेश आ रही है या आप परेशान हो, तो वो क्या करते हैं खुश होते हैं। लेकिन जैसे ही उनको पता चलता है कि आप खुश हैं, आपके साथ अच्छा मुआमला पेश किया जा रहा है, तो वो गुस्सा हो जाते हैं, उन्हें वो चीज़ अच्छी नहीं लगती। व इन तस्बिरू और अगर तुम सब्र करो, व तत्तकू और परहेजगारी इख्तियार करो, ला यदुर्रुकुम नहीं बिगाड़ सकेंगे आपका कुछ भी, कैदुहुम इनका फरेब, शैआ कुछ भी, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला बिमा जो कि यामलून आप करते हो, मुहीत इसका अहाता किए हुए है। यहाँ पर बात की जा रही है, ए मुसलमानों आप कफ़ार को और उन लोगों को जो कि अहले किताब हैं, इन लोगों को अपना दोस्त ना बनाइए, ठीक है? क्योंकि वो आपके वेल विशर नहीं हैं, क्योंकि वो आपके दोस्त नहीं हैं। बज़ाहिर वो आपसे ये कह रहे हैं कि हम आपके दोस्त हैं, लेकिन जब वो अपनी कौम के पास होते हैं, तो वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि हम तो वैसे ही उनके पास गए थे, लेकिन हम जो हैं ईमान लाने वाले नहीं हैं, ठीक है? और जब आपको कभी खुशी मिलती है तो वो लोग उस पे गुस्सा होते हैं, वो अपनी गुस्से में अपनी उँगलियों को मरोड़ते हैं, ठीक है? वइज़ा लकूकुम जब वो मिलते हैं क़ालू आमन्ना ईमान वालों से मिलते हैं तो वो क्या कहते हैं? हम ईमान वालों के साथ हैं। लेकिन जब वो अपने कफ़ार के साथ मिलते हैं, आपकी तमाम बातें उन लोगों को बताते हैं, तो वो कहते हैं कि हम लोग तो सिर्फ़ उनसे बातें मालूम करने के लिए गए थे, तो इसलिए अल्लाह ताला आपसे कहता है कि आप इनके मकरो फ़रेब में ना आइए और ऐसे लोगों से बचकर रहिए।